बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं चौधरी सज्जाद नज़ीर, CEO CHN न्यूज़। आज हमारे पास साथ हमारे मेहमान मोहतरम, बड़े यंग, बड़े एग्रेसिव, पीपल्स पार्टी की फैमिली से तल्लुक़ रखने वाले और लाहौर डिस्ट्रिक्ट 2 के ये प्रेसिडेंट है बने अभी। तो हम एक तो उनको मुबारकबाद पेश करते हैं और दूसरा इनको जो अपने बचपन से या अपनी फैमिली वाइज पार्टी से इनके जो रिलेशन है उसके बारे में पूछेंगे। जी वालेकुम सलाम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जी, बहुत शुक्रिया सबसे पहले तो आपने मुझे दावत दी यहाँ पर इंटरव्यू के लिए, और ये मेरे नोटिफिकेशन के बाद पहला इंटरव्यू है, तो इसके लिए मैं आपका तहे दिल से शुक्रगुजार भी हूँ। मेरा नाम सैयद अहमद रज़ा है जी, और मैं लाहौर, अंदरून लाहौर यानी कृष्णा नगर से ताल्लुक़ रखता हूँ। और मेरे लिए फ़ख्र की बात यह है कि मेरी ये इस टाइम जो मेरी मौजूदा है, ये मेरी तीसरी नस्ल पीपल्स पार्टी का हिस्सा है। यानी कि मेरे दादा सैयद मोहसिन रज़ा साहब पीपल्स पार्टी का पार्ट थे, मेरे वालिद सैयद हसन रज़ा साहब वो पीपल्स पार्टी के पार्ट थे, और उसके बाद अब मैंने 2005 में पहला इलेक्शन लड़ा था टाउन काउंसलर का, और वो मेरा जो इलेक्शन है वो बिल्कुल जीता समझ लें कि ये जो होता है इस मुल्क में उस हिसाब से ही हारा था, उस 7 या 8 वोटों से। उसके बाद मैंने सियासत अपनी तो बहुत ज़्यादा नहीं लेकिन बहरहाल जारी रखी। एक उनसियत है, मामला है पीपल्स पार्टी का, यानी कि खून में बसी हुई पार्टी है, इसके लिए अपनी तरफ से तो मेहनत करते रहे। फिर अनफॉर्चुनेटली मेरे वालिद की डेथ हो गई, और वो डेथ उस दिन हुई जिस दिन जरदारी साहब प्रेसिडेंट बने, 6 सितंबर को। तो उसके बाद मैं थोड़ा सा डीएक्टिव था, कुछ माश वाले मामला, कुछ अपने काम के मामला में मसरूफ़ रहा। तो ड्यूरिंग द गवर्नमेंट तो मैं पार्ट नहीं रहा ज़्यादा पीपल्स पार्टी का, लेकिन जो ही दूसरी गवर्नमेंट आई, बल्कि उनके समझ लें कि आने से पहले ही 2015 में जब बल्दियाती इलेक्शन कंटेस्ट हुए, तो मुझ पर पार्टी ने ये जिम्मेदारी दी कि मैं अपने इलाके से चेयरमैन का इलेक्शन लड़ूँ, और मैंने वो इलेक्शन लड़ा, और अल्हम्दुलिल्लाह वो मैंने उन हालात का इलेक्शन लड़ा जब पीपल्स पार्टी का बहुत ज़्यादा बुरा हाल था, यानी कि वो टिकट लेने को तैयार नहीं था। लेकिन अब हालात डिफरेंट है, मैं तब भी पीपल्स पार्टी का पार्ट था और अब भी मैं पीपल्स पार्टी का पार्ट। अहमद भाई, बड़ी खुशी हुई ये चीज़ सुन के कि आप माशाल्लाह 3rd जनरेशन को लीड कर रहे हैं और अपने फैमिली से पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को, और जाहिर है कि आपके जो बच्चे हैं वो 4th जनरेशन में आएंगे और वो भी इसी तरह ही बिलावल भुट्टो जरदारी का साथ देंगे। तो आप तो माशाल्लाह पहले ही पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की फैमिली के एक मेंबर हैं, तो आपके दादा थे, आपके वालिद साहब थे, उसके बाद आप हैं। तो आपने अभी क्या प्लान्स जो हैं वो सोच के रखे हुए हैं पार्टी को आगे लेके जाने के लिए? माशाल्लाह आपके पास काफ़ी बड़ा मुद्दा है, आपके अंडर काफ़ी सारा एरिया है पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का, तो इंशाल्लाह आप इसमें अच्छा वर्क करेंगे। और आप अभी नौजवान हैं, यंग हैं और अग्रेसिव हैं, तो उसके बारे में थोड़ा सा बताएंगे कि आप माशाल्लाह पार्टी को कैसे आगे लेके चलेंगे? देखिए जी, जिस तरह ये पार्टी ने जिम्मेदारी मुझे दी है मेरे डिस्ट्रिक्ट की, तो मेरी तो ख्वाहिश ये है कि इसको मैं एक मॉडल डिस्ट्रिक्ट बनाऊँ। मैं कुछ ऐसा करूँ इसमें कि जो बाकी डिस्ट्रिक्ट्स के लिए भी ये एक थोड़ा सा जो है वो मामला हो, क्योंकि मेरा ताल्लुक इंतहाई पुरजोर सियासत वाले एरिए से है। यानी कि मैं आप समझ लें कि जो लखों डैर से लेके और तकरीबन ठोकर तक ये मेरा डिस्ट्रिक्ट बनता है, और जितनी लाहौर की पॉलिटिक्स होती है वो यहीं होती है। डिस्ट्रिक्ट और भी हैं, मामलात हैं, लेकिन यहाँ बेसिक पॉलिटिक्स होती है। यहाँ पे नवाज शरीफ का हल्का है, मेरे ही डिस्ट्रिक्ट में इमरान खान साहब का हल्का आता है, और जो इनके बड़े बड़े जो मतलब है, मैं तो फ्रॉडिया ही कहता हूँ इनको, जो लोग ये इलेक्शन लड़ते हैं और जिस तरीके से ये लोग एक्ट करते हैं वो तकरीबन मेरे डिस्ट्रिक्ट में आते हैं। तो मेरी कोशिश यही होगी कि मैं इस डिस्ट्रिक्ट को मॉडल डिस्ट्रिक्ट बनाऊं, और मैं कोशिश करूंगा मैं यहाँ से पार्टी को वो सीट्स निकाल के दूँ इंशाल्लाह, और उसके लिए मैं बिल्कुल हाजिर भी हूँ और मैं कोशिश में लग भी गई हूँ। जी अहमद भाई, आप ये बताएंगे कि जो आप भुट्टो साहब का झंडा लेके चल रहे हैं, बीबी शहीद का और उसके बाद बिलावल भुट्टो जरदारी साहब का, तो आपका जो प्लान्स है नेक्स्ट बिलावल भुट्टो जरदारी साहब के बारे में क्या है, और उनको आप इंशाल्लाह ताला वज़ीर आज़म बनाने तक आपकी क्या प्लानिंग है उसमें थोड़ी सी? देखिए जी, सबसे पहले तो मैं थोड़ा सा आपको तफसील से बताना चाहता हूँ कि लाहौर में या पंजाब में पीपल्स पार्टी का साथ देना जो है वो इट्सेल्फ एक जहाद है। वो जहाद ऐसे है कि मेरी उम्र इस टाइम 40+ है, बट मैंने आज तक कोई रेड कार्पेट पार्टी के हवाले से नहीं देखा, लाहौर में या पंजाब में।
تو میں تو سب سے پہلے تو ان لوگوں کو مبارکباد بھی دیتا ہوں اور شاباش بھی دیتا ہوں جو آج تک پیپلز پارٹی کا پارٹ ہے، کیونکہ پالیٹکس نے رنگ چینج کر دیے. اب پاور پالیٹکس ہوتی ہے، پیسے کی پالیٹکس ہوتی ہے، لیکن ہماری پالیٹکس جو پیپلز پارٹی کی پالیٹکس ہے وہ پہلے دن سے آج تک ویسی ہی ہے، اور ہم بالکل اس طرح ہی چلنا چاہتے ہیں جس طرح ہماری پارٹی کہتی ہے. بٹ نئے دشمن کو دشمن کے طریقے سے ہرانا ہوتا ہے. تو ہم یہ چاہتے ہیں کہ تھوڑا سا اگر ہمارا اپنا بھی کوئی ذاتی طور پہ بھی خرچہ ہوتا ہو تو وہ ہم کریں، اور وہ کرنے کے بعد ہم پارٹی کو یونائٹ کریں، معاملات کو دیکھیں. بلاول بھٹو زرداری صاحب، ان سے میری گزارش ہے کہ وہ تھوڑا سا پنجاب کی طرف دیکھیں، لاہور کی طرف دیکھیں. یہاں بہت پوٹینشیل ہے، پارٹی بنی تھی یہاں لاہور میں. جی احمد بھائی، آپ کی بات بہت اچھی لگی مجھے. یہ جو ایکچولی یہ ہماری جو پارٹی ہے اس میں تھوڑی سی یہ روایت الحمدللہ ابھی پیدا ہو جائیں گی کہ ہم نے کسی کو نہیں دیکھنا، کسی لیڈرز کو نہیں دیکھنا، کسی کو نہیں دیکھنا کہ وہ ہمیں پیسے دے گا اور ہم آگے چلیں گے. پوری دنیا کا ایک اصول ہے، پوری دنیا کا ایک سسٹم چلتا ہے کہ آپ اپنی کنٹریبیوٹ کریں، آپ اپنے کے ساتھ لوگوں کو کنٹریبیوشن کریں. کوئی کم کنٹریبیوشن کر سکتا ہے اسے کم لیں، کوئی زیادہ کر سکتا ہے اسے زیادہ لیں، اور اپنے ہی خود ہی بی بی شہید کی جو ویژن کو آگے بڑھاتے ہوئے اس کے بیٹے بلاول بھٹو زرداری کے لیے کام کریں. تو یہ اس کی جزا اور یہ ساری چیزیں آپ کو ضرور ملیں گی، لیکن ہمیں خود ہی سیلف سسٹم کے تحت پارٹی کو لے کے چلنا پڑے گا، وہ سب سے بیسٹ ہے. تو بڑی مہربانی، آپ کا یہ بڑا اچھا ویژن ہے، آپ کی یہ سوچ ہے کافی. تو یہ جو تبدیلی سرکار ہے یا نیا پاکستان کا نعرہ لگانے والے ہیں، ان کے بارے میں تھوڑا سا ہمیں بتائیں کہ یہ انہوں نے کیا کیا ہوا. یہ سر جس دن پہلے دن یہ حکومت آئی تھی اور جیسے بھی آئی تھی یہ ہمیں سب کو پتا ہے، اس دن بھی دعا اس پاکستان کے لیے یہ تھی کہ اگر یہی لوگ بہتر ہیں تو اللہ کرے ان کے ہاتھ سے کچھ ہو جائے. لیکن جو ان کے ہاتھ سے ہوا وہ میں نے نہ کسی کتاب میں پڑھا پاکستان کی کسی ہسٹری میں جو انہوں نے اس ملک کے ساتھ کیا، اور میرا نہیں خیال کہ ان سے زیادہ کوئی برا حکمران تھا. یہ ایک ورسٹ اور ایک غلیظ ترین تجربہ تھا کرنے والوں کا، اور میں سمجھتا ہوں انہیں بھی سمجھ آ گئی ہے کہ یہ کیا ان کر کیا بیٹھے ہیں. اور وہ دن دور نہیں ہے کہ جب یہ نہیں ہوں، ان کا نام لیا ہوا بھی کوئی نہیں ہوگا. جی انشاءاللہ تعالیٰ ایسے ہی ہوگا. احمد رضا بھائی، بہت خوشی ہوئی آپ سے مل کے. آپ بڑے ینگسٹر اور آپ کے جذبات اچھے ہیں، اور انشاءاللہ امید ہے کہ آپ پارٹی کو دل و جان کے ساتھ آگے لے کے چلیں گے. اور آپ کا جو یہ بہت اچھی چیز لگی کہ ہم نے نہیں دیکھنا کسی کو، ہم نے سیلف فنانسنگ کر کے آپس میں کنٹریبیوٹ کر کے پارٹی کو لے کے جانا ہے، تاکہ ہمارے پاس پیپلز پارٹی میں کوئی مل انرز نہیں ہے، کوئی سرمایہ دار نہیں ہے، کوئی بزنس مین بہت کم ہے، لیکن ہم نے جو ہے اس کو اپنے طریقے سے اچھے طریقے سے آگے لے کے جانا ہے. بڑی مہربانی. یہ میں آپ کو اپنی ایک بک دوں گا جس میں پاکستان پیپلز پارٹی نے 2008 سے لے کے 2013 تک جو اچیومنٹس کی ہوئی ہیں وہ پاکستان کی کسی پارٹی نے نہیں کی، جو کام کیے ہوئے ہیں کسی نے نہیں کیے، لیکن ہمیں تھوڑا سا لوگوں کو اویئرنیس دینی پڑے گی، ان کو بتانا پڑے گا. تو بہت مہربانی. جی بہت شکریہ، تھینک یو. بہت شکریہ احمد بھائی، آپ تشریف لائے.